बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नक हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नक हमीदुम मजीद। दुरूद शरीफ ऐसे ही पढ़ना चाहिए, जुम्मे को तो कसरत करनी है दुरूद सलाम की, जुम्मे को डायरेक्ट दुरूद शरीफ नबी पासनों तक पहुँचता है, सुनते हैं, यह हमारा अकीदा है। और इसके बाद दुरूद शरीफ के बाद जो आज की तारीख है 18 नवंबर 2022, आज की तारीख का ये लेक्चर तमाम सुन के बहुत अहम है जो PMA 151 की तैयारी कर रहे हैं। ये इसमें एक्सपीरियंस हम शेयर कर रहे हैं, अभी तक जिन टेस्ट हुए हैं, और ये टेस्ट आज का भी हो सकते हैं, कल भी आ सकते हैं ये, और प्रीवियस टेस्ट भी इसमें शामिल हैं, और ये क्वेश्चन आपके टेस्ट में भी आ सकते हैं। इसलिए इस लेक्चर को आपने नहायत तवज्जो से सुनना है ताकि आपको फ़ायदा पहुँचे। व्हाट्सएप ग्रुप में हम डेली बेस पे 5 एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं। कितने एक्सपीरियंस? 5। और जो एक्सपीरियंस शेयर किए जा रहे हैं इसमें मिस्टेक भी हो सकती है आंसर में, ज़्यादा इन बच्चों ने फिर आंसर लिखे हैं, मेहनत की, जो सामने स्टूडेंट बैठे हैं उन्होंने मेहनत की है। इवन देन अगर कोई गलती हो जाए तो इंसानी मिस्टेक हो सकती है, तो हर बच्चे का ये फ़र्ज बनता है जो यूट्यूब पर वीडियो देखता है या व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा है, हाईलाइट करके मुझे व्हाट्सएप करें कि सर यहाँ पर मिस्टेक किए, हम उसको करेक्ट करके दोबारा व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर। जिस तरह कल मिस्टेक्स थी हमारे, 2-4 मिस्टेक्स थी, दोबारा मैंने मिस्टेक ठीक करा के अभी मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में वो एक्सपीरियंस शेयर किया। डेली 5 एक्सपीरियंस आएंगे, ठीक है। कितने एक्सपीरियंस आएंगे व्हाट्सएप ग्रुप में? 5 एक्सपीरियंस PMA 151 लॉन्ग कोर्स के। और जो बच्चे सुन रहे हैं, पास हो रहे हैं, तो एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें। अगर फेल भी होते हैं, अल्लाह ना करें फेल हो, अगर हो जाते हैं फिर भी आपको चाहिए एक्सपीरियंस शेयर करें। नीयत ये रखें कि हमने इल्म को फैलाने आगे, क्योंकि जितना हम सीखेंगे, जब से मैं वीडियो बना रहा हूँ इतने व्हाट्सएप ग्रुप हैं, तो हर रोज़ कोई ना कोई चीज़ सीखता हूँ। डेली मैं कम से कम 50 नए क्वेश्चन सीख रहा हूँ, कम से कम। तो कितना अच्छा लगता है, सीखने का ये अमल है। तो सीखना हमने तहयात है, जब तक ज़िंदगी है, जान में जान है, सांस में सांस है, इल्म को हासिल करना है, इल्म को फैलाना है इंशाल्लाह। इससे कोई हमें रोक नहीं सकता, और ना किसी को रोकना चाहिए इल्म फैलाने में, क्योंकि जो नबी पास का काम है सुन्नत है, तो इल्म को फैलाना है, इसको आम करना है। तो इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके आपने क्या करना है, आगे शेयर करना है, इस नीयत से शेयर करना है कि सदका जारी है, कोई पढ़ेगा इल्म हासिल करेगा, किसी भी लेवल का टेस्ट दे रहा, चाहे ASF का टेस्ट है, आर्मी का है, नेवी का है, एयरफोर्स का है, ANF का है, पुलिस का है, AFNS का है, AMC का है, CSS का इंटरव्यू है, हर जगह उसे काम आ सकते हैं। और जब तक ये वीडियो ज़िंदा है, कायम रहेगी यूट्यूब पर, तो हमें इसका क्या मिलेगा? अजर मिलता है सवाल। इस नीयत से, नीयत हमारी ये है, नीयत पैसा कमाना नहीं है, ना हमारे कोई ऐसा चैनल है कि हम यहाँ से कोई पैसे कमा रहे हैं। ISB में तो एक यूट्यूब तक बहुत बड़ी कश्ती है ना, इस कश्ती में ISB यूट्यूब तक बहुत बड़ा समंदर है, इस समंदर में ISB एक छोटी सी कश्ती है। ISB क्या है? एक छोटी सी हमें कश्ती डाल दी, कागज़ की कश्ती होती है ना, समंदर में डाल दिए। और इस कागज़ की कश्ती को ही बच्चे वो पढ़ते हैं जो आर्मी नेवी एयरफोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं या ASF का टेस्ट दे रहे हैं, ASF में जाना चाहते हैं, तो इसमें क्या कमाई होगी, क्या पैसे कमाएंगे? तो हम शेयर इसलिए कराते हैं ताकि इसको फ़ायदा पहुँचे, और ना ये चैनल को मोनेटाइज हुए कि हम इसको कहें कि बड़ा मोनेटाइज चैनल के सरमरान पैसे कमा रहे हैं। नीयत हमारी ये कोई नहीं है पैसे कमाने की, नीयत यही होती है कि इल्म फैले और इल्म को आम करें। नोट्स हम बनाते हैं, इस तरह आगे इल्म जा रहे हैं, जिन बच्चों के नोट्स हैं, नोट्स भी आप लोग लें, पढ़ें, मेहनत करें, साथ एक्सपीरियंस को ज़रूर पढ़ें। आजकल जो एक्सपीरियंस आ रहे हैं नोट्स से ज़्यादा भी क्या है, ये एक्सपीरियंस है मैम, नोट्स ज़रूर लें। अगर नोट्स नहीं आपके पास हैं तो कम से कम व्हाट्सएप ग्रुप को जानकर, फ्री ऑफ कास्ट है, कोई इसकी फीस नहीं है। जो एक्सपीरियंस आ रहे हैं उसको आपने क्या करना है, याद करना है। तो वही एक्सपीरियंस को मद्देनजर रख के हमने इन वीडियो बनानी है ये, और इन स्टूडेंट से पूछूंगा क्या इनकी तैयारी कैसी है। बड़े अच्छे क्वेश्चन है हर टेस्ट में, हर एक्सपीरियंस में। तो कितने क्वेश्चन में डाले हैं? 20 फिलहाल, नेक्स्ट हम 50 कर रहे हैं अभी। जितने आपने लिखने हैं कितने करने हैं? 50। आज मैं दे दूंगा काम हर एक को, फिर 2 दिन आप उसमें लिखते रहें, सब बना के फिर मंडे को वो शेयर कर। गलतियाँ भी निकालनी है इसकी जो मैंने टास्क दी है 6 से लेकर 10 तक, और साथ आपने नए जो एक्सपीरियंस है वो भी बना के बेहतरीन से मुझे फिर मंडे को अपने शेयर करने। अभी हाल ही में रिसेंटली पाकिस्तान एयरफोर्स में कौन सा एयरक्राफ्ट ऐड हुए, ये क्वेश्चन आया है। J-10 ऐड हुआ है चाइना की मदद से। चाइना की मदद से क्वेश्चन है, किसकी मदद से? किसकी मदद से? चाइना की मदद से। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मगफरत?
مغفرت کا مطلب کیا ہے؟ ٹھیک، بہت سے مرسی ہے، پارڈن ہے، ریلیز ہے، ایمنسٹی ہے اور ایکوٹل ہے. نیکسٹ ہے میراتھن ریس لینتھ. ابھی دیکھیں میراتھن میں آپ نے ایم چھوٹا لکھا ہوا ہے، پہلے کوشچن کا پہلا اس کیا کرنا ہے، آپ نے بڑا لکھنا ہے، کیپیٹل لکھنا ہے. 26 مائلز اور کتنے کلو میٹر؟ ٹھیک ہے، ٹھیک. مدر ٹریسا کا پروفیشن کیا تھا؟ نن کا کیا مطلب ہے؟ اچھا، اور ٹیچر دی اور اس کے علاوہ مشنری، تبلیغی تھی، مطلب ہے ریلیجس مشن پہ تھی. ٹھیک، واٹ از دی کرنسی آف سعودی عرب؟ ریال. ایک ریال پاکستانی کتنے پیسوں کے برابر ہے آج کل؟ آپ کو پتہ نا، آپ کے بوئے رہے ہیں کویت میں، وہ تو کویت کا کتنا ہے؟ کویتی 680. یعنی کہ ایک روپیہ، ایک ان کا کویتی دینار پاکستان کے 680 روپے کے برابر ہے. کتنے زبردست ان کی کرنسی ہیں، وہاں جا کے ضرور نوکری کرنی چاہیے. اس کے ابو جس طرح وہاں کر رہے ہیں، اس کے وہاں فورسز میں کام کر رہے ہیں، ہائیسٹ کویت کی ہے. اور ریال جو ہے سعودیہ کا، وہ پاکستانی کتنے پیسوں کے برابر ہیں؟ تقریباً 46 سے 50 کے درمیان چینج. اس ٹائم جب میں گیا تو عمرے پہ 18 میں، اس ٹائم 32 روپے کا تھا. ذرا پاکستانی افسوس بھی ہوتے ہیں ہمیں، بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے، اسپیشلی جب وہاں لیتے ہیں نا کرنسی چینج کراتے ہیں، وہاں پاکستانی کرنسی جو ہے نا بالکل نیچے ہے، ویلیو نہیں ہے، یہ دیکھ کے بڑا دکھ ہوتا ہے. ہاؤ مینی نمبر آف مسلم ان بدر؟ 313. اچھا جی، نیکسٹ ہے واٹ از نیم آف کیپٹل آف فلپائنز؟ منیلا. منیلا تو آئس کریم میں نہیں ہے. اچھا، نیکسٹ یہ کیا لکھے؟ الجزیرہ از نیوز ایجنسی آف قطر. ورلڈ لارجسٹ بارڈر بٹوین یو ایس اے اینڈ کینیڈا. کرپس مشن کیم ٹو انڈیا ان 1942. ٹھیک ہے، وچ اسٹیٹ کنیکٹس پیسیفک اوشن ود انڈین اوشن؟ اسٹیٹ بھی پتہ نا، پانی کے ایک ہوتا ہے جس کو ملاتے ہیں، یہ پانی ہوتا ہے، دو جزیروں کو ملاتا ہے، اسٹیٹس کو ملاتا ہے. کون سی اسٹیٹ کو؟ اسٹیٹ آف ملک. یہ کدھر ہے اسٹیٹ آف ملک؟ ان دونوں کے ذریعے بتا دیں، پیسیفک اوشن اینڈ انڈین اوشن. ہمارا جو سمندر ہے یہ کون سا ہے؟ اریبین سی. ٹوٹل اریبین سی کتنا ہے؟ اس کا کتنا رقبہ ہے اریبین سی کا؟ تمام سی لکھ لو بچے، یہ تمام جتنے بھی اوشنز ہیں، جتنے سی ہیں، سی اور اوشن میں کیا فرق ہے؟ واٹ از ڈفرنس بٹوین سی اینڈ اوشن؟ سر جو سی بڑا سمندر جو ہوتا ہے اسے کہتے ہیں، اور سی جو ہے چھوٹے بحیرہ جو ہوتے ہیں انہیں کہتے ہیں نا. سی کا جو کنیکشن ہوتا ہے نا، وہ کسی ارتھ کے ساتھ، کسی خشک حصے کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن اوشن جو ہوتا ہے وہ سی سے ملتا ہے، اس کا تعلق کسی اس کے ساتھ. سی مل کے اوشن بنتے ہیں، ساری سی مل کے جو ہے نا ایک اوشن. ایک ٹوٹل اوشن کتنے ہیں؟ پانچ. سب سے بڑا اوشن کون سا ہے؟ دوسرا کون سا ہے؟ اٹلانٹک. یا پیسیفک اوشن اور اٹلانٹک اوشن کے درمیان کیا چیز ہے؟ سوئس کینال. نہیں ہے، یہ آتا ہے کہ پیسیفک اوشن اور اٹلانٹک اوشن کے درمیان کون سی کینال ہے؟ لیک ہے، یہ لکھ لو، میرے ذہن میں بھی نہیں ہے. بلیک ہول. نہیں نہیں، بلیک ہول نہیں، یہ لکھ لیں. پیسیفک اوشن اور اٹلانٹک اوشن کے درمیان، یا پیسیفک اوشن کو اٹلانٹک اوشن سے ملانے والے کیا چیز ہے؟ ہے نا ایک، وہی آپ نے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے، اٹلانٹک اوشن اور پیسیفک اوشن، اگر ابھی چیک کر لو بھی بتا دیں تاکہ بچوں کو آسانی ہو. کون سی کینال ہے؟ پاناما کینال. پیسیفک اوشن اور اٹلانٹک کو پاناما کینال ملاتی ہے. کوئی شک ہے کسی کو؟ یہ پاناما ہمارے ذہن سے نکل گیا تھا. نیکسٹ ہے کوشچن، بیٹل آف تبوک واز لیڈ بائی؟ جتنے بیٹل ہیں، جو غزوے ہیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
ظاہر ہے کہ شرکت کی ہر غزبے کے سربراہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھے. ابھی یہ کوشچن آپ نے کیسے لکھے, وین پاکستان اسٹیل مل واز اسٹیبلش ان وچ ایئر, کوشچن دیکھو کیسے لکھے بچے نے, آپ نے چیک نہیں کیا نا, یہ اس لیے میں انگریزی ٹھیک کرنی ہے. دیکھو وین پاکستان اسٹیل مل واز اسٹیبلش, یہ ہونا چاہیے نا, پھر آگے پھر لکھ دیا ان وچ ایئر, ڈبل ڈبل کوشچن ہو گئے. کب ہوا, 1973. واٹ از سنونیم آف ٹیرنٹ, ٹیرنٹ ٹھیک ہے, اور ڈسپوٹ, لارجسٹ لیک آف افغانستان, گلیشیل گلیشیل لیک, ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم واز بورن ان وچ ایئر, 572. حضرت اسحاق علیہ السلام واز دی سن آف, ابھی پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام. وین پاکستان فرسٹ ٹائم میڈ, 1948. فرسٹ ٹی وی اسٹیشن واز سیٹ اپ ان وچ سٹی, پاکستان کی بات ہو رہی ہے. ہاؤ مینی سار کنٹریز, نام کو بتا سکتے ہیں ترتیب سے؟ جی بتائیں ابرار, بیٹھ کے بتاؤ, بیٹھ کے بیٹھ کے. پاکستان, نیپال, کٹمنڈو, انڈیا, افغانستان, مالدیوز, بھوٹان اور بنگلہ دیش. افغانستان ابھی شامل ہوا ہے, افغانستان کب شامل ہوا ہے یہ بھی کوشچن آتا ہے. 2007 یا 2011, کنفرم کر لو. اچھا چلیں, ٹوٹل نماز میں کتنے واجبات ہیں؟ 14, اور سنتے کتنی ہیں؟ 13. یاد رکھنی چیزیں. چینج آف قبلہ ان وچ ایئر, ان وچ ہجری, 2 ہجری. بک کا نام ہے مائی برادر, از ریٹن بائی فاطمہ جناح, جنہیں ہم کیا کہتے ہیں لقب کے, فاطمہ جناح کا مادر ملت. خان لیاقت خان کا کیا لقب ہے؟ قائد ملت. محمد علی جناح کا کیا ہے؟ قائد اعظم. یہ سارے یاد ہونے چاہیے. سیرات مینس واٹ از میننگ آف سیرات, انر بیوٹی, سیرت ہے یہ تو آپ نے غلط لکھا ہے, اسپیلنگ کیوں مسٹیک کی ہے. وین اردو بیکمز نیشنل لینگویج, 1973 ٹھیک ہے. فرسٹ غزوہ آف اسلام, ابوا کا دوسرا نام کیا ہے؟ میدان. یہ وادی ہے, اچھا, اور یہ کدھر ہے وادی؟ مکہ کے قریب ہے. فرسٹ گورنر جنرل آف انڈیا, ویلیم بینٹنک. پاکستان کے کون تھے؟ قاضی اعظم. سر انڈیا کا یہ انڈیپینڈنس کے بعد جو ہے وہ ماؤنٹ بیٹن ہے, یہ انڈیا جو ہے انڈیپینڈنس سے پہلے. تو پھر آپ نے ٹھیک کیوں نہیں کیا سر؟ یہ اس میں کنفرم نہیں ہے. کیسے وہ کوسچن پورا ڈسکرائب نہیں ہے کہ وہ کس طرح پوچھتے ہیں. سر یہ کوسچن پر ٹھیک کر کے لکھنا ہے, جو ایکسپیرینس آ رہے ہیں بچے ایکسپیرینس کر رہے ہیں شیئر لکھنا ہے, وہ دیکھتے نہیں ہیں کوسچن صحیح سینڈ نہیں کرتے. تو ایکسپیرینس کے والے جو بچے ہیں آپ نے کوشچن بھی صحیح سینڈ کرنے ہیں, آنسر بھی ٹھیک ہونے چاہیے, ورنہ پھر ہم اس کو صحیح کریں گے پھر آپ لوگوں کا کام ہے. اگر وہاں سے ٹھیک نہیں تو جو بچہ بنا رہے ہیں کوشچن ہم اس پہ ٹھیک بنانے ہیں کوشچن. جی ابھی ہم نے کرنی ہے پریکٹس تھوڑی سی لیکچریٹ کی. سب سے پہلے اسپیچ میں کروں گا یا آپ کریں گے؟ چلو ایک بچے وہ کہتے ہیں اسپیچ کر دیں. آؤ جو بچے کسی بھی ٹاپک پہ اسپیچ کریں, آپ کا اپنا ٹاپک آپ کی مرضی کے. کل سے منڈے کو ایک ٹاپک تیار کرنا ہے, ٹھیک ہے؟ لاسٹ پہ پھر آپ نے نعت پڑھنی ہے, کچھ نعت آپ نے سنائی تھی, ٹھیک ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کامیابی کے لیے ہمیں سب سے زیادہ اپنے ایٹیچوڈ کی ضرورت ہے. مثال دے کے سمجھاتا ہوں کہ ایک طرف سے ایک شیر آ رہا ہے لائن,
दूसरी तरफ से एलिफेंट आ रहे हैं। अब एलिफेंट जब शेर को देखता है उसके जहन में एक बात आती है, वो कौन सी बात है? ये मुझे खा जाएगा। उसे ये नहीं पता कि अगर मैं एक पंजा मारूं तो ये मर सकता है, लेकिन उसके जहन में एक बात आएगी, वही बात है, ये खा जाएगा। जब वो ये बात सोचता है, उसके जहन में ये बात है ना, तो वो उसी तरह का एक्ट करेगा। उसके बाद जब शेर देख रहा है उसे, तो शेर के जहन में क्या बात आएगी? लंच, ये मेरा खाना है, मैंने इसे खाना है। जब वो ये बात सोचेगा ना, फिर उसका रिएक्शन इस तरह होगा, फिर वो अपनी अपना ये मियाद ऐसा बना लेगा ना कि उस पे चढ़ाई कर लेगा। अगर हाथी एक पंजा मारे शेर मार सकता है, तो आज अगर हम कामयाब होना चाहते हैं, कोई बनना चाहते हैं, कुछ बनना चाहते हैं ना, तो जरूरी है हमारे लिए कि हम उस तरह का एटीट्यूड अपना लें। उसके लिए इस आगे बढ़े ना, तो ये कैसे अपनाया जा सकता है? आप जो बनना चाहते हैं उन जैसे लोगों में उठना बैठना शुरू कर दें। ये मौलाना रूम ने फरमाया था, शायद ये शेख सादी का है, आपने फरमाया था, सोहबते साले तुरा साले गुना थी, और सोहबते ताले तुरा ताले गुना थी। के अच्छी आदमी की सोहबत तुझे अच्छा बना देती है, बुरे आदमी की सोहबत तुझे बुरा बना देती है। आप नमाजी नहीं है, कोई मसला नहीं, आप नमाज आप खुद पे बोझ ना डालें कि मैंने पांचवी पढ़नी है। आप सिर्फ नमाजियों में उठना बैठना शुरू कर दें, आप नमाजी हो जाएंगे। आप, मैं कहता हूं बेनमाजी है ना, आप नमाजी हो जाएंगे। अच्छा, आप झूठ नहीं बोलते, तो आप झूठों में उठना बैठना शुरू कर दें। तो आप, अगर आप बेनमाजी हैं, तो नमाजियों में उठना बैठना शुरू करेंगे, आप 40 दिन आपको लगेंगे नमाज पढ़ने में, नमाजी बनने में। हाँ, अगर आप झूठ नहीं बोलते, झूठों में उठना बैठना शुरू करेंगे, 2 दिन में आप झूठ बोलना शुरू कर देंगे। आप अपनी सोहबत को ठीक करें, फिर आप अपना एटीट्यूड ऐसा रखें, अपना तरीका ऐसा रखें, क्योंकि एटीट्यूड इज एवरीथिंग। बस क्लैपिंग कर दो, माशाल्लाह, बहुत अच्छे, माशाल्लाह। इस बच्चे को स्पेशली हमने रखा हुआ है स्पीच के लिए। कब टेस्ट है पीएमए? कब? 2 दिसंबर तक तैयारी सही करनी है, तब कामयाब हो जाए। सेलो टेस्ट ये पास कर गए बच्चे। या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, अजल से खा रहा है ये गदा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के। है शहर इल्म खुद आका अली उसका है दरवाज़ा, है शहर इल्म खुद आका अली उसका है दरवाज़ा, तो दरवाजे से आ और खाए जा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के। मेरे मौला मेरे आका अली ओ फातिमा हसनैन के सदके, मेरी नस्लों को भी करना अता टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के। मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, जिन्हें खाकर अबू बकर उमर उस्मान पलते हैं, जिन्हें खाकर अबू बकर उमर उस्मान पलते हैं, है रुतबे में भी कुछ ऐसे जुदा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के।
तेरा दामन कभी अल्ताफ खाली रह नहीं सकता, तेरा दामन कभी अल्ताफ खाली रह नहीं सकता, के देते हैं तुझे आले अबा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के, मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, अजल से खा रहा है ये गदा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के। अगला माशाल्लाह यार, इस प्यारे वतन को हमेशा शाद व आबाद रख, इसकी हिफाजत करने वाले जो मुसल्ला अफवाज हैं, पाकिस्तान की आर्मी नेवी एयर फोर्स और जो भी साथ सपोर्टिंग आर्मी, सबको सलामत रख यार प्रेज, अपनी जान को नजराने पेश कर रहे हैं, इनके नजराने भी कबूल फरमा और इन्हें अपने हिफाज़त अमान में रख और कामयाबी नसीब हर महाज पर। पाकिस्तानी अफवाज यहाँ भी काम कर रही है, इनकी दिलेरी में मजीद इजाफा फरमा। हमारी फ़ौज जो है दुनिया की नंबर वन फ़ौज है, अल्हम्दुलिल्लाह नंबर वन फौज है, दिलेरी के लिए टॉप पे पाकिस्तानी आर्मी है, जिस पे हमें बड़ा फ़ख्र है। अल्लाह ताला आपका शुक्रिया भी अदा करते हैं कि हम हमारे तलुक ऐसी फ़ौज के साथ हैं, ऐसे वतन के साथ हैं, दिलेर लोगों की सरजमीन है पाकिस्तान। या अल्लाह इस में बसने वाले तमाम लोगों को अपनी ज़मान में रख और जो बच्चे मेहनत कर रहे हैं इनको कामयाब फरमा दे यार। जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही व असहाबी वसल्लम। اللهم صل على محمد وعلى آله وإطرتي بيدك كل من ملك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد।